दूं, मोहब्बत में तू मैं भी है, मोहब्बत में जिग जिग बक बक भी है, मोहब्बत में अकड़ना भी है, मोहब्बत में उखड़ना भी है, मोहब्बत में नाराज होना भी है, मोहब्बत में मासूम अदाओं के साथ किसी से रूठ जाना भी है, मोहब्बत में पीठ फेर कर चले जाना भी है, मोहब्बत में आंखें बंद कर सोने की एक्टिंग करना भी है, मोहब्बत के अंदर जो है अल्लाह अकबर जागते हुए अपने आप को सोना साबित करना भी है, मोहब्बत में अल्लाह अकबर रोते हुए मुस्कुराने की, अल्लाह अकबर दो अदाएं बिल्कुल ऐसे ही है जैसे धूप और बारिश एक साथ जलवानुमा हो, इस तरीके की कैफियत है। लेकिन मवद्दत खालिस होती है, मवद्दत में हिजर नहीं है, मवद्दत में सिर्फ वस्ल है, मवद्दत में अकड़ना नहीं है, मवद्दत में झुकना है, मवद्दत में पीठ फेरना नहीं है, मवद्दत के अंदर जो है अल्लाह अकबर सब कुछ लुटा देना है, मवद्दत में पीठ फेर कर जाना नहीं है बल्कि हमेशा के लिए यार का हो जाना है। उनके कूचे में रहो, नक्शे कफे ना बनकर, कोई मिटा तो सके पर कोई उठा ना सके, इसी को मवद्दत कहते हैं। अगर आसान जबान में कोई समझना चाहता है, मछली जो है वो पानी से मोहब्बत नहीं करती बल्कि मवद्दत करती है। मोहब्बत तो जीते जी होती है, मरने के बाद तू कौन मैं कौन, अल्लाह अकबर। इसीलिए बीवियां शरीके हयात होती है, शरीके ममात नहीं होती। अल्लाह अकबर, मजनू की कब्र कहाँ है और लैला की कब्र कहाँ, शीरी की कब्र कहाँ है, फरहाद की कब्र कहाँ। मरने के बाद तो बहरहाल मोहब्बत करने वाले जुदा होते हैं, लेकिन याद रखना मवद्दत में मरने के बाद भी जुदाई नहीं है। अल्लाह अल्लाह, गौर फरमाए, मछली पानी से मवद्दत कैसे करती है। पानी के अंदर रहती है तो उसको सुकून मिलता है, और जब पानी से निकाल दी जाए तो तड़पती है। एक बात और कहूं, मोहब्बत में कोई और बेहतर मिलता है तो बेवफाई होती है, लेकिन मवद्दत में बेहतर भी मिल जाए तो फिर उसके बाद उसके बगैर चैन नहीं आता जिससे मवद्दत होती है। मैं मवद्दत की बात कर रहा हूं। मोहब्बत में कोई बेहतर मिले तो पहले को छोड़ दिया जाता है। मिसाल के तौर पे आपको खाने से मोहब्बत है, बहुत भूख लगी है, दाल रोटी मिला तो आपने खा लिया, मोहब्बत थी ना। लेकिन अगर फिर उसके बाद बिरयानी मिली तो दाल छोड़ दिया आपने। ऐसे ही होता है। मैं कितनी लंबी करूं ये भी इसलिए कि मौसम मुझे डराता है कि मैं आ रहा हूं। मछली पानी से मोहब्बत नहीं करती, मवद्दत करती, इसलिए कि मोहब्बत में अगर कोई बेहतर मिले तो छोड़ करके कहीं और चला जाता है, लेकिन मवद्दत में ये कहा जाता है कि कोई मेरे महबूब से बेहतर हो ही नहीं सकता, इसलिए उसको किसी बेहतर जगह पे भी करार नहीं आता। मिसाल के तौर पे तवज्जो मेरी तरफ आपकी, अल्लाह आपको नवाजे, आपकी नस्लों को नवाजे। जयपुर में करीम नगर में बैठ के जिक्र हुसैन सुनने वालों, अल्लाह तुम्हारी नस्लों को आबाद करे। वो बेहात का मेरा बादशाह जिसे दुनिया गाजी अब्बास कहती है, आप सबको नवाजे, बे औलादों को औलाद अता करे, औलाद वालों की औलाद को नेक बनाए। अल्लाह तुम सबको, तुम्हारी नस्लों को मवद्दत अहले बैत नसीब फरमाए, अजमत सहाबा और एहतराम सहाबा के साथ। तवज्जो करें, मछली पानी में है, पानी में है, मवद्दत करती है, छोड़ कर नहीं जाएंगे। लेकिन मछली को पानी से उठाया, मखमल की चादर पे डाला। बोलो पानी से बेहतर मखमल की चादर है कि नहीं है? मखमल की चादर नर्म है, मखमल की चादर में गुदास है, मखमल की चादर में सोज है, लेकिन उसके बावजूद भी आप उसको लाके डाल दें, वो तड़पती रहेगी, तड़पती रहेगी। क्यों? इसलिए कि मोहब्बत नहीं करती, वो मवद्दत करती है, इसलिए उसको पानी के सिवा कोई चाहिए ही नहीं, वो मवद्दत करती है। एक बात बताऊं, मवद्दत क्या होती है? जिंदगी में तो बगैर नहीं रहते, लेकिन मरने के बाद भी नहीं रहते। मछली पूरी जिंदगी पानी में रही, उसके बाद जो लोग तजुर्बाकार है वो जानते हैं, जो लोग घरेलू खानदानी लोग खाने पीने वाले वो जानते हैं कि अगर मछली पकती है, मछली को आपने निकाला, पानी से टुकड़े टुकड़े किया, आग में जला दिया, आग में जलाने के बाद गला दिया, गलाने के बाद खा लिया, 32 दांतों तले चबने के बाद जो है पेट में चली गई मछली। मछली जाने के बाद दोलमा इल्म रखते हैं, जानते हैं, आप भी जानते होंगे, किसी डिश को खाने के बाद उतनी प्यास नहीं लगती जितना मछली खाने के बाद प्यास लगती है। मछली खाने के बाद ज्यादा प्यास क्यों लगती है? हकीमों से पूछो, तबीबों से पूछो, दानिश्वरों से पूछो, तो मछली बता रही है, कट गई हूं मगर पानी से रिश्ता खत्म
ختم نہیں ہوا ہے, ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی ہوں, پانی سے رشتہ ختم نہیں ہوا ہے, جل گئی ہوں, جلا دی گئی ہوں, لیکن پانی سے رشتہ ختم نہیں ہوا ہے, اور دانتوں تلے چبا دی گئی ہوں مگر پانی سے رشتہ ختم نہیں ہوا ہے, وجود اپنا مٹ گیا ہے لیکن رشتہ مودت قائم ہے. پیٹ میں بھی جا کے کہتی ہے پانی پانی پانی, تو تم پیتے رہتے ہو, پانی پہنچاتے رہتے ہو. اب دیکھو یہ مودت ہے کہ مر کے بھی رشتہ ٹوٹ نہیں سکتا, اسی کو مودت کہتے ہیں. پانی کے سوا مچھلی کسی پہ راضی ہی نہیں ہوتی, اس لیے دانتوں تلے چبانے والا بھی مجبور ہو جاتا ہے پانی سے چھین کر پانی پہنچانے کے لیے. ارے جب تک زندہ تھی تڑپاتا رہا پانی کے لیے, مر گئی تو ایسا مطالبہ کیا کہ تڑپ تڑپ کر پانی دینے پہ مجبور ہو گیا. یعنی اس کی مراد پوری ہوئی, مودت کرنے والی مچھلی جیت گئی کیونکہ اس نے مودت کا حق ادا کیا. لوگ اس کو پانی وہاں بھی پہنچاتے ہیں. اب آئیے بلا تمثیل اللہ نے کہا الا المودۃ فی القربى, میرے حبیب کی آل سے مودت کرو, یعنی زندہ رہو تو بھی ان کے بغیر نہیں رہنا, اور مر جاؤ تو ان کے بغیر نہیں رہنا. اور ایک بات بتاؤں, زندگی میں تم ان کے بغیر نہیں رہو گے, مرتے وقت ان کے بغیر نہیں رہو گے تو اللہ کرم کرے گا, تمہاری قبر میں ان کا دیدار نصیب ہوگا. اور جنت میں کون کہاں جائے گا, کون کہاں رہے گا, اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. کون درخت کے نیچے, کون محل میں, کون نہر میں, کون یہاں کون وہاں, لیکن جس نے مودت کی, رسول اللہ فرماتے ہیں جو مجھ سے میری آل سے محبت کرے گا جنت میں جہاں ہم رہیں گے وہیں پنجتن ہی رہے گا. اس لیے کہ مودت کرنے والوں کو جانتے ہیں کہ یہ جنت میں رہ نہیں سکتے, ہمارے بغیر نہیں رہ سکتے, تو اس لیے اپنے ساتھ کر لیا. کتنا بڑا اعزاز ہے. ایک بات اب بات سمیٹتے ہوئے, بہت امتحان نہیں لوں گا, ذرا توجہ کریں. جب مودت ان کو چھوڑ کر کوئی بھاتا ہی نہیں, ان کو چھوڑ کر کوئی بھاتا ہی نہیں, ان کو چھوڑ کر کوئی تصور میں آتا ہی نہیں, ان کو چھوڑ کر کوئی جچتا ہی نہیں, ان کو چھوڑ کر کوئی بچتا ہی نہیں, تو پھر یہی تو محبت اور مودت ہے. اب ایک سوال کرتا ہوں, اگر واقعی تم نے مودت کی ہے تو مچھلی کو پانی سے نکال کے مخمل پہ ڈالا تو تڑپی کہ نہیں تڑپی؟ بولو بھائی تڑپی کہ نہیں تڑپی؟ تڑپی. تو تم پنجتن کو چھوڑ کر جتنا وقت گانے میں گزارتے ہو پھر تمہیں سکون کیسے ملتا ہے؟ اس لیے کہ دو ہی چیز ہو سکتی ہے, جب آپ جڑے ہوں گے پنجتن سے تو اتنی دیر آپ گانوں سے نہیں جڑے ہوں گے, اور جتنی دیر آپ گانوں سے جڑے ہوں گے اتنی دیر آپ پنجتن سے نہیں جڑے ہوں گے. اس لیے کہ ایک دل میں کوئی ایک ہی ہو سکتا ہے, یا گانے کی محبت یا پنجتن کی محبت, یا گناہ کی محبت یا پنجتن کی محبت, یا زنا کی محبت یا پنجتن کی محبت, یا حرام لقمے کی محبت یا پنجتن کی محبت, یا نشے کی محبت یا پنجتن کی محبت. یزید کے دل میں زنا کی محبت تھی اس لیے پنجتن نہ تھے, یزید کے دل میں بانسری کی محبت تھی اس لیے پنجتن نہ تھے, یزید کے دل میں نشے کی محبت تھی اس لیے پنجتن نہ تھے. اب میں کیا کہوں, نعرہ ہی تو پنجتنی نہیں بناتا, نعرہ ہی تو مودت کا ثبوت نہیں ہے. مودت کا ثبوت کیا ہے؟ سب نقصان اٹھا لو, پنجتن کو نہ چھوڑو. اس سے کوئی یہ مراد نہ لے کہ ہم صرف پنجتن کو مانتے, کسی کو نہیں مانتے. سچا پنجتنی وہی ہے جو عظمت صحابہ کو دل میں رکھ کے پنجتن سے پیار کرے. یہ وضاحت کے ساتھ سن لیں.